अच्छा, एक मज़े की बात बताता हूँ आप लोगों को। हमारे गांव में एक लड़का है, बाला बाला कहते हैं उन्हें, ठीक है। तो वो बाले पे ना एक कुत्ते ने अटैक कर लिया, और कुत्ता उसे काटने के बजाय बाले ने उसे कुत्ते को काट दिया, ठीक है। कुत्ता फिर चीखता हुआ बेचारा भाग गया। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई अनदर व्लॉग। आज का व्लॉग यहाँ से स्टार्ट लेते हैं। मैं अभी उठा हूँ, अभी फ्रेश हुआ हूँ, और रात यार एक मेरे साथ बहुत बुरा वाक़या हुआ है। वही वाक़या आज मैं इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। रात का वाक़या कुछ ऐसा है। रात को मैं जो है ना स्कूटी पे था, लेकिन वैसे तो रात टाइम मैं आता हूँ वॉक करने के लिए, लेकिन रात टाइम मैं फ्रेंड्स के पास चला गया था। वहाँ से जैसे वापस आया तो मैंने कहा चले ये मैं रूट ले लेता हूँ, ये वाला। तो यहाँ से मैं जैसे गुजरा हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, इधर उधर कोई लाइट्स नहीं हैं, और यहाँ पे जो प्लॉट्स पड़े हुए हैं सारे वीरान पड़े हुए हैं। और यहाँ हमारी कॉलोनी की जो बाउंड्री वाल है वो तकरीबन, मैं अगर आपको दिखा सकूं तो इस आप देख सकते हैं एंड पे वो देख सकते हैं आप, वो कॉलोनी वाल जा रही है, इसकी बाउंड्री वाल जा रही है। तो यहाँ से जो है ना डॉग्स वगैरह नीचे से आ जाते हैं किसी तरीके से, या ऊपर से नीचे से फ्लंग के आ जाते हैं। अब मैं यहाँ पर जैसे पहुँचा हूँ तो मैंने देखा है कि 5-6 जो कुत्ते हैं ना बड़े बड़े, वो वहाँ से भागते हुए आ रहे हैं मेरी तरफ, क्योंकि जो मेरी सिक्योरिटी की लाइट थी, और शायद उन्होंने समझा ये सिक्योरिटी गार्ड है, क्योंकि सिक्योरिटी गार्ड अक्सर जो है ना इन कुत्तों को भगा रहे होते हैं यहाँ से। तो उन्होंने समझा कि ये सिक्योरिटी गार्ड है, शायद हमें भगाने के लिए आ रहा है या हमें मारने के लिए आ रहा है। तो वो भागते हुए मुझ पे जो है ना उन्होंने अटैक कर लिया। अब मैं था रात इस वाली जगह पे, ये देख सकते हैं नीचे जो है ना जगह काफ़ी, ये देखो मट्टी लग रही है आपको। मैं यहाँ पे घूमता रहा, ऐसे स्कूटी को मैंने घुमाना शुरू कर दिया। इर्द गिर्द मेरे जो है ना वो सारे डॉगी 4-5-6 जो डॉग थे ना इधर उधर से, वो जो है ना मुझ पर अटैक कर रहे थे। मैं तकरीबन ऐसे स्कूटी को घुमाता रहा, यहाँ पे ऐसे घुमाता रहा जोर जोर से। उसकी लाइट ऑन थी, बाकी इधर उधर से बिल्कुल अंधेरा था, बिल्कुल कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, सिर्फ स्कूटी की लाइट थी, ठीक है। उस लाइट्स की मदद से मैं देख सकता था कि ये फलाना डॉग है, इसका कलर ये है, इसका ये है, ये और कितने डॉग है, ये मैं स्कूटी की लाइट से ही देख सकता होता था। कम अज़ कम मैंने उन डॉग से तकरीबन 10 से 15 मिनट तक ये सिलसिला जारी रहा, और मेरे अंदर जो एनर्जी थी ना वो बिल्कुल डाउन हो गई थी। जैसे एनर्जी डाउन हो गई तो मेरी जो स्कूटी थी वो मैंने ऐसे घुमाते घुमाते ना वो स्कूटी मेरे ऊपर आ गई, मैं नीचे गिर गया, और डॉग्स जो थे सारे के सारे मेरे ऊपर चढ़ गए। स्कूटी मेरे ऊपर स्कूटी थी, इस वजह से उन्होंने कोई मुझे काटी वगैरह नहीं की, कोई कहीं से कट वगैरह नहीं किया। तो अल्लाह ना करे, तो अगर वो कहीं पे कट करते तो मज़ीद मैं डाउन हो जाता। तो वो उनका अटैक मुझ पे जो है ना काफ़ी, अब भी मैं बताते हुए ना बड़ा घबरा रहा हूँ। तो घबरान ये, लेकिन ये देखें कि मैं एक देहात का रहने वाला बंदा हूँ, ठीक है। तो अब मैं इनसे, मुझे पता था कि मैंने इनके, अगर ये भागते हुए आ रहे हैं तो मुझे भागना नहीं चाहिए, ये मुझे काटेंगे लास्ट में अगर मैं भागूंगा। तो मैं भागा नहीं, मैं जो है ना उनका मुकाबला करना शुरू कर दिया मैंने। अब मुझे कुछ नज़र भी ना आ रहा हो इधर उधर से। हाँ, अगर ये चीज़, ये देखें अब वहाँ पे कोई चीज़ पड़ी हुई है, वही चीज़ मैं उठा के उन्हें मारता या दिखाता, वो शायद भाग जाते। अगर वहाँ पे मैं, अब वो देखें ये पत्थर रखे हुए हैं, थोड़ी थोड़ी बजरी पड़ी हुई है, इसे उठा के मैं उनके ऊपर फेंकता तब भी वो भाग जाते। लेकिन ये भी मुझे नज़र नहीं आ रही थी, और ना ये चीज़ें नज़र आ रही थी। सिर्फ एक स्कूटी की लाइट से ये जो खंबा खड़ा है ना, ये मुझे नज़र आ रहा था, ठीक है। और बाकी ये नीचे अगर देखा जाए तो बहुत सारी ये चीज़ें मेरे निशान पड़े हुए हैं रात वाले। तो उसके बाद जब 10-15 मिनट गुजर गए, मेरी एनर्जी बिल्कुल डाउन हो गई, तो फिर मैंने पुकारना शुरू किया, बचाओ बचाओ की मैंने आवाज़ें लगाई कि शायद मे भी यहाँ पे कुछ लोग, ये वाले घर आबाद है और उससे एंड वाला घर भी आबाद है। और जैसे मेरी आवाज़ सुनी, गार्ड ने, दूर से एक गार्ड भागता हुआ आया, बड़ा डंडा लंबा लंबा से, अपनी कस से भी बड़ा उसके पास डंडा था, और हाथ में एक लाइट थी, टॉर्च लाइट। तो उसकी मदद से वो भागता हुआ आया यहाँ पर जो है ना, फिर डॉग्स की नज़र जो है ना उन पे पड़ी, वो मुझे छोड़ के भाग गए। फिर डॉग फिर उधर जाके बैठ गए, फिर दोबारा उस साइड पे अंधेरे में। फिर वो गार्ड जो है ना उनको भगाने के लिए अंदर गया, तो डॉग्स जितने भी थे ना वो सिक्योरिटी गार्ड पे फिर उन्होंने हमला कर दिया, जबकि उसके पास अब बहुत बड़ा डंडा था। उसके बावजूद भी वो कंट्रोल नहीं हो रहे थे, इतने मतलब डेंजरस किस्म के थे। लेकिन ये सोचें कि मैं एक अकेला बंदा उनके साथ लड़ता रहा हूँ,
تو بس یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے بچا لیا. تو یہ بہت میرے لیے تو بہت بڑا ایک شاکنگ وہ تھا، کیونکہ میری انرجی بالکل ڈاؤن ہو گئی تھی، اور اگر میں گر جاتا وہ مجھے اوپر حملہ کر لیتے اٹیک کرتے. تو یہ مطلب اگر کاٹی کرتے، کہیں پر بائٹ کر جاتے تو میرے لیے پھر پرابلم ہوتی. پتہ نہیں پھر وہ میں زندہ بچتا بھی صحیح یا نہ بچتا، یہ اللہ تعالیٰ کو پتہ. بڑا اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے اور احسان ہے کہ اتنے بڑے ہو چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہماری جو ہے نا بڑی حفاظت فرمائی ہے. ہر انسان کی حفاظت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ، وہی حفاظت کرنے والے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہی الحمدللہ ہوا ہے کہ مجھے کہیں کس جگہ پر بھی کوئی چوٹ نہیں آئی. لیکن میری اسکوٹی تھوڑی سی جو ہے نا اس کی اب لائٹ میں آن کرتا ہوں تو وہ نہیں چلتی، تو وہ تو الحمدللہ سیٹ ہو جائے گی. لیکن انسان وہ پراپر سیٹ نہیں ہوتا اگر وہ کہیں سے ڈیمیج ہو جائے تو. بہرحال سب دوستوں سے دعا ہے کہ سب دوست جو ہے نا دعا کریں ہر کسی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین. اب میں جا رہا ہوں آفس، وہاں پہ بیٹھ کے تھوڑا سا ورک کروں گا، اور ورک کرنے کے بعد پھر میں نے جانا ہے اپنے بھائی کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ میرے بھائی کا آج اپڈیٹ ہے، اوپن ہارٹ سرجری ہے. تو آج منڈے ہے اور انہوں نے ڈاکٹر نے منڈے کا دن دیا تھا. تو مجھے ویسے جو میرے اور بھائی ہیں، بھائی اسلم، ان کا میسج بھی آیا ہے کہ آپریشن سٹارٹ ہے تو آپ آ جائیں. تو میں بس تھوڑا سا ادھر بیٹھوں گا آفس میں، تھوڑا سا کام وغیرہ دیکھ کے پھر میں جاؤں گا کارڈیالوجی. کہ اگر اتنے 5-6 ڈاگی اگر ایک بندے پہ، اکیلے بندے پہ اٹیک کر جاتے تو کیا کرنا چاہیے؟ آپ کیا سجیشن ہے؟ بیسیکلی یہ ہے کہ نا کتے کی ایک سیٹ ہے نا، اگر آپ لوگ بھاگ گئے نا، کتا کہے گا ڈر گئے، کتا آپ کے پیچھے لازمی بھاگے گا. تو اس سے بہتر ہے کہ وہاں پہ رک جائیں، وہاں پہ دفاع کریں. جتنی آپ کی انرجی ہے، جتنا آپ اس کا دفاع کر سکتے کریں، چاہے وہ ہاتھ سے اسے وہ کرتے رہیں، ٹانگوں سے اسے وہ کرتے رہیں، یا کوئی آپ کے ہاتھ میں اسٹک ہے اس سے کرتے رہیں. جیسے ہی آپ وہاں سے بھاگ پڑے تو سمجھ لو کتا آپ کے پیچھے دلیر ہو گیا، آپ کی خیر نہیں ہے. اس سے بہتر یہی ہے کہ وہاں روک کے دفاع کریں. اگر دفاع نہیں کر سکتے یا کوئی ایسی اونچی جگہ دیکھ لیں، وہاں پہ چڑھ کے کھڑے ہو جائیں تو اس سے بھی آپ کا دفاع ہو سکتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ بچہ ہو جائے. آج کل کی صورتحال ایسی ہے کہ اگر اللہ نہ کرے کہ اس طرح کا کوئی سین ہو بھی گیا تو اس کے میرے خیال 14 انجیکشن لگتے ہیں، اور اس کی ویکسین پورے پاکستان میں ابھی تک نہیں آ رہی. اور یہ بہت بس وہ کہتے ہیں نا، آپ کتے سے نہ ڈریں، کتے کی کتائی سے ڈریں. کتے سے اچھا، آپ کی لائف میں کبھی ایسا ہوا ہے کہ ہاں بھی بہت سارے کتوں نے یا ایک کتے نے آپ پر اٹیک کیا ہو؟ میرے ساتھ ایک دفعہ ہوا تھا، لیکن وہ ہوا تھا میرے ساتھ 2005 میں. تب میں آپ کے آبائی گاؤں گیا ہوا تھا ٹوب شریف میں. ٹھیک ہو گیا نا. اور میرا ایک دوست ہے عامر الطاف چھوٹو، جسے آپ جانتے ہیں، ہمارا کلاس وہ بھی ساتھ تھا. لیکن اس نے جو دفاع کیا نا، وہ اس نے مجھے ایک چیز بتائی. شاید اس کا ایکسپیرینس تھا کتوں کے ساتھ، یا اس کی برادری تھی، یہ نہیں کہہ سکتا میں، بڑا ایکسپیرینس بڑا تھا اس کا. تو وہ یہ کہتا تھا کہ عتیق بھی بس بھاگنا نہیں ہے، جو کچھ کرنا، اگر تو بھاگے گا تو مجھے بھی زخمی کرے گا، خود بھی زخمی ہوگا. تو رک کے ہی ان کا دفاع کریں گے. تھے تو وہ کچھ پالتو کتے تھے، کچھ ویسے ہی آوارہ کتے تھے. تو اس سے یہ ہو گیا کہ ہم رک کے رہے وہاں پہ. تو بس یہی ہے کہ میرے اب دیکھیں نا، میں بھی اکیلا تھا اور اتنے 5 کتے تھے، یہ 5-6 کتے تقریباً، اور میں بھاگا نہیں ہوں. اگر میں بھاگتا تو پکی بات ہے وہ مجھے کاٹتے. یہ آپ نے اپنی ایک قسم کی سیلف ڈیفینس کی ہے، تو بہت اچھا کہ اس کے لیے اگر میں تو کہتا ہوں آپ کو کچھ چھوٹا موٹا صدقہ دے دیں، آپ کو بچوں کا اللہ نہ کرے کہ کسی بھی کتے کا آپ کو دانت لگ جاتا اور بلیڈنگ ہو جاتی تو بس پھر 5-6 جو انجیکشن ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، 5-6 انجیکشن لگانے پڑتے ہیں. بہت ٹف ہے یار. سردی 14 لگوانے پڑتے ہیں، اور وہ بس بڑا ٹف سچویشن ہوتی ہے. وہ بھی آپ کو ویکسین اگر ملتی تو بہت بڑا آپ کے پاس ریفرنس ہونا چاہیے، تب جا کے آپ کو ویکسین ملتی. وہ بھی نہیں کہ ویکسین کا کورس آپ اپنی کمپلیٹ کر سکتے تھے یا نہیں کر سکتے تھے، اور اس کے سائڈ ایفیکٹ بھی ہوتے ہیں. مطلب ایک اس کے جراثیم تو ختم ہو جائیں گے، لیکن اس کی کوئی جلد کے مسائل ہو جاتے ہیں، اور بہت سے مسائل ہوتے ہیں. ہر کتے کے اپنے اتنے ہی وہ جراثیم ہوتے ہیں. تو اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ آپ بہت لکی ہیں، اتنے بڑے اس میں جو ہے نا کیا کہتے ہیں جھنڈ میں نکل آئے ہیں آپ صحیح سلامت، اور آپ کو دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی. اچھا، یہ عتیق بھائی ہیں، یہ بس ایسے نہ سمجھیں کہ ہم یہ کتوں کے ڈاکٹر ہیں، یہ ڈاکٹر نہیں ہیں.
ये बस ऑफिस में काम कर रहे थे तो इनको मैंने बताया, तो इन्होंने कहा है कि हाँ भी आपने बहुत अच्छा किया, इनका दिफा किया। अगर ये आपको थोड़ा सा भी कहीं पर भी बाइट कर जाते तो आपको 5-6 इंजेक्शन लगवाने पड़ते, जो कि पाकिस्तान में अभी अवेलेबल नहीं है। अच्छा, एक मज़े की बात बताता हूँ आप लोगों को। हमारे गांव में एक लड़का है, बाला बाला कहते हैं उन्हें, ठीक है। तो वो बाले पे ना एक कुत्ते ने अटैक कर लिया और कुत्ता उसे काटने के बजाय बाले ने उसे कुत्ते को काट दिया, ठीक है। कुत्ता फिर चीखता हुआ बेचारा भाग गया। आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया और बेल आइकन पे प्रेस नहीं किया, तो जल्दी से बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिए ताकि हर न्यू आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।